أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ये आदमी कुछ चीज़ खरीदना चाहता है जी, लेकिन है ज़रूरत उसको, तब जो लोग ज़बरदस्ती चेप डालते समझ लो अभी ने बाद में पैसे देना है जी, तो अब इसमें ज़िम्मेदार कौन होगा। और एक सवाल ये भी है कि जैसा मीटर वगैरह में जो काड़ी की रखी है तो ये जुल्म में शुमार होगा या और होगा तो किसके ऊपर जुल्म होगा। भाई ने दो सवाल किए, एक ही अगर कोई सामान को ख़रीदना ना चाहे लेकिन लोग उसको दे देते, अरे ले लो बाद में देना, फलां करना ये करना, तो देखिए इसमें दो शक्लें हैं। एक तो ये कि आप चीज़ लेने गए और कोई बड़ा भाई रख लो उधार रख लो बाद में देना ये करना, तो आप पहले ही कह दे मेरे से नहीं होने वाला है और मैं नहीं ले सकता हूँ, इसलिए कि कोई आपको कोई चीज़ के लिए इसरार कर सकता है लेकिन पकड़ के जेब में तो नहीं डाल सकता ना, और डाला भी तो निकाल के रख दीजिए आप, क्यों आप ले रहे खामो खा। ठीक, ये बात में एहतियात कीजिए। जैसा कि होता है वसी मरतबा, एक मरतबा मैं एक जगह एक दुकान पर गया, कुछ सामान ख़रीदा और मैंने उसको 100 रुपये दिए, मैंने कहा 100 रुपये लीजिए, उसने कहा आपके 2 रुपये छुट्टे, चूँकि शायद 82 रुपये बिल हुआ, तो मैंने कहा मेरे पास 2 रुपये छुट्टे नहीं है। ठीक, उसने कहा आप देखिए, मैंने कहा मेरे पास 2 रुपये छुट्टी है, तो कहा बाद में दीजिए, मैंने कहा नहीं लेना है तो ले लो नहीं तो छोड़ दो, बाद में मैं नहीं आने वाला हूँ यहाँ, अब तुम बाद में के लिए मेरे को उठा के रखोगे, ये 2 रुपये के लिए मैं नहीं चाहता हूँ गिरफ्त, तो वो ले लो या तो फिर तुम 5 रुपये ले लो मेरे से, 85 रुपये ले, लेकिन बात का नहीं। हम लोग क्या करते हैं ऐसे, हाँ ठीक है बोल के, अगर ठीक है बोलना वादा है, आप फंसे आप, अब अगर 2 रुपये नहीं लौटे तो गए आप, वो क़यामत के दिन 2 रुपये के बदले क्या लेंगे नहीं मालूम, वादा मत। मैंने कहा नहीं, मुझे आप ले लो या दे दो, मैं 2 रुपये देने का वादा नहीं कर सकता। तो कह रहे साहब सब बोल के चल जाते हैं, अलग बोल के जाते होंगे अलग बात है, मैं नहीं बोलता हूँ, आप या तो 15 रुपये दे दो या तो 15 या तो 20 दे दो, उसके बाद 15 भी छुट्टे नहीं थे, मैं 2 का वादा करता ही नहीं किसी हाल में कि मैं ला कर दूंगा, नहीं सवाल ही नहीं आता, इसलिए कि मैं भूल जाऊँगा तुम्हारे 2 रुपये और मैं क्यों आपके लिए वो करूँ, जबकि गलती आपकी है, आपके उधार नहीं और मैं आज आपके कुल आपके उधार के वजह से आपका जिम्मा। तो उसने कहा ठीक है मैं 2 फिर माफ़ करता हूँ, फिर ठीक है फिर मैं ले लेता हूँ, इसलिए कि उसके बाद भी छुट्टी 15 भी नहीं थी, मैंने कहा मेरे पास भी नहीं और वहाँ कोई भी नहीं था रात का, होता ना मुश्किल है, हो सके देंगे लेकिन अला मैं वादा तो बिल्कुल यहाँ करता ही नहीं हूँ, आप पहले माफ़ कर दीजिए, होंगे तो ला दूंगा। बहरहाल बाद में मुझे मिल गया तो मैंने ले आकर उसको दूसरे दिन दे दिए, मेरा वहाँ से गुजर हुआ, लेकिन मैंने कहा अभी तो मैं आपसे माफ़ी लूँगा तो ही आगे बढ़ूँगा, ठीक है या तो आप मेरे से ले लीजिए वादा, तो आपको वो जेब में तो नहीं डालता है तो आप नहीं बोलते, या दूसरा ही बोलते देखो भाई अगर होंगे तो दूंगा नहीं तो समझ लो तुम्हारी तरफ से तोहफा, ये नहीं तो वो फॉर्म बोलेगा नक्को जान दो तोहफा वो खुद ले लेंगे, क्योंकि ज़बरदस्ती तो कोई चेप नहीं सकता, या तो आप उससे फिर शर्तियाँ कर लेगी, देखो भाई 6 महीने मैं तो दूंगा नहीं आया तो फिर मेरे को बोलना नहीं, क्योंकि तो तुम मेरे को ज़बरदस्ती दे रहे हो, मेरे पास पैसा नहीं है। ठीक है, तो इस मामले में आप अपने आप को बचाएं। ठीक, दूसरा भाई ने सवाल किया जो मीटर वगैरह होते हैं जिसके अंदर लोग जो है मुख्तलिफ किस्म के जो है उसमें तब्दीलियाँ करते हैं जिसकी वजह से बिल कम आए, क्या ये दुरुस्त है? तो सबसे पहले गलतफहमी जो मुसलमानों में पाई जाती है उसको निकालने की कोशिश करूँगा, ये गलतफहमी है। मुसलमान ये समझते हैं कि गैर मुजस्सम चीज़ को नुकसान करने से उसका अजाब नहीं होगा, उसकी पकड़ नहीं, गैर मुजस्सम मतलब जो इंडिविजुअल ना हो, पर्सन ना हो, इंसान ना हो, जैसा बैंक, बैंक का पैसा खा गया डुबा दिया, लेना जी गलत था लेकिन लिया तो वापस देना पड़ेगा ना, डुबा दिया क्यों, बैंक है वो इंसान थोड़ी है कोई, डुबा सकते हैं। ठीक है, इसी तरह कॉरपोरेशन, कॉरपोरेशन इंसान नहीं होता, गैर मुजस्सम है ना, सबको जिस्म नहीं को बोल नहीं सकती, कॉरपोरेशन एक बॉडी है लेकिन कोई वो जिस्म नहीं, एक पर्सन नहीं, इंसान नहीं हो, तो कॉरपोरेशन का नल ले लिया आपने, आधे इंच का वहाँ लिखा हुआ 2 इंच का कर दिया आपने सुराख और ले लिए, या कभी लिखा हुआ नहीं हुआ कॉरपोरेशन में और नल आपके पास 15-17 साल से चल रहा है आराम से, है ना, कौन किसको टैक्स देना है, तो हम समझ इसकी पूछ नहीं होगी। इसी तरह इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड, ये भी कहाँ इंसान है, गैर मुजस्सम है ना, जिस्म नहीं। तो याद रखिए पहली गलत फहमी दूर कीजिए, जितनी चीज़ें गैर मुजस्सम हैं, नॉन लिविंग थिंग्स हैं, रोज़े क़यामत अगर उनसे भी कोई मामला होंगे तो अल्लाह उनको लिविंग बनाएगा, वो जिस्म लेकर आएंगी, जैसा रोज़ा आएगा हदीस में है, कुरान आएगा तो कैसे आएगा, ये गैर मुजस्सम है, ये जिस्म लेके आएंगे, उसी तरह बैंक आएगा, कॉरपोरेशन आएगा, सब आएंगे जिस्म लेके, मालूम आपको मुजस्सम करेंगे अल्लाह, इसलिए कि अल्लाह को हिसाब करना है पूरा पूरा मामला, बिल्कुल टैली होना है, बिल्कुल हर चीज़ अपनी अपनी जगह जाना है, तो ये जिस्म लेकर आएंगे। अब आप बोलेंगे उनको क्या फ़ायदा,
ارے ان کو کوئی فائدہ نہیں رہے گا، میرے کو تو نقصان ہو جائے گا نا، کارپوریشن کو کیا فائدہ ہوگا، اللہ اس کو دیں گا، کارپوریشن کچھ فائدہ نہیں ہوگا، کہ تو غیر مجسم، لیکن میرے ثواب تو لے جائیں گا نا، میرے ثواب تو لے جائیں گا، اس لیے کہ میں نے اگر کوئی چیز کسی سے لی ہے، سروسز لی ہے، تو اس کے بدلے اس کے چارجز کا وعدہ کر رہا ہوں نا، کہ آپ سے میں لائٹ لے رہا ہوں جس کا پر میٹر ایک سے لے کر پچاس تک کتنا، پچاس سے اکاون سے لے کر سو تک کتنا، ایک سو ایک سے لے کر ایک سو اکاون تک کتنا، ایک سو اکاون دو سو کا، میں اتنا بل دینے کو تھا، یہ وعدہ ہے، اس کے بعد میں نے استعمال کیا، استعمال کرنے کے بعد بل آیا، ٹھیک ہے، اب ہم کیا کر رہے ہیں، وہ رجسٹنس لگا دیتے ہیں میٹروں میں اور پتہ نہیں کیا کیا اس میں الیکٹرانک آج کل آتے ہیں، الیکٹرانک گاڑیاں، اسے میگنیٹ رکھتے ہیں، کیا کیا کرتے ہیں، اور خوب ادھر استعمال کر رہے ہیں، اور اس کا پھر کیا کر رہے ہیں، پھر آخر میں یہ ہوا چوری، یہ ہوا چوری کہلائیں گا، اور چوری کا آپ کو بدلہ روز قیامت، یہ جی ٹی ایل بولیے، ایم ایس ڈی سی ایل تھا اس سے پہلے جو ہے مہاویتر، سب کو آپ کو چکانا پڑیں گا، ایک کے بعد ایک آئیں گے اور سب بدلہ لے جائیں گے، ہے نا، اور اس کے بنیاد پر کی گئی عبادتیں وہ آپ کا مسئلہ ہے، آپ سوچیے، ہے نا، وہی میٹر چرا رہے ہیں، اسے پانی گرم کر کے جمعہ کا غسل لے کے جمعہ کی نماز کو جا رہے ہیں، سبحان اللہ، وہ چیز چوری کی ہے، چوری کے پیسے صدقہ دیے تو اس کا اجر ملتا، آپ کے جیبوں سے میں چراؤں، آئی آر سی میں لوگ کھڑے ہوئے پاکٹ مارو یہاں سے ان کے، اور پیسے لے کے اللہ کے راہ میں صدقہ کر رہا، آئی آر سی کو بڑھاتے جا رہا، ثواب ملیں گا نہیں، میرے کو گناہ ملیں گا، آپ کی جیبیں میں نے چرائی، ٹھیک، ثواب نہیں ملتا ہے اس کا، تو بہت احتیاط کیجیے، تو غیر مجسم چیزیں جسم لینے والی روز قیامت، تو ان کو کچھ فائدہ نہیں ہوگا لیکن مجھے نقصان ہو جائیں گا، تو میٹر چرانا سروس سے بدلے، اسی طرح فون میں بھی لوگ گاڑیاں کرتے ہیں، فون استعمال کرتے ہیں اور بل کم لاتے ہیں، غلط، اسی طرح جو ہے پانی کا ہوتا ہے نا، پانی کا ٹیکس، جو چیز استعمال کرے اس کو دینا پڑے گا، اب یہ رہا معاملہ کہ انکم ٹیکس اور آکٹر ہے، وہ دیکھا جائے گا، وہ بحث کا مدعا ہے کہ وہ کیا سروس دے رہے اور کیا لے رہے ہیں، یہاں تو ڈائریکٹ سروس دی جا رہی ہے، آپ کو کرنٹ دیا جا رہا ہے اس کے لیے پیسہ، اور آپ چرائیں گے تو آخرت میں پوچھ، اب ہم کیا کرنا، ہمارا تو گزارا ہوں گا نہیں، اتنی بڑی فیملی ہے تو دس دس پانچ پانچ بیٹھ کے لگائیے کہ آپ سی ایف ایل سے گھر میں، نہیں نہیں ایسا کر چلیں گا نہیں، آپ اپنی زیادتی کے لیے دوسروں کا نقصان نہیں کر سکتے، میں میرے گھر میں اتنے بچے تو میں بولوں گا جاؤ چرا ان کے باغ میں سے پھل چرا کے لا کے کھاؤ، نہیں، آپ کا مسئلہ ہے، وہ اس کا مسئلہ نہیں، آپ اس کو ذمہ دار نہیں کر سکتے، ٹھیک، آپ نے ایسے شوق پال لیے، ایسے معاملات پال لیے گھر میں کہ جس کو احتیاط کیجیے، جب میٹر صحیح ہوتا ہے نا تو احتیاط ہی بڑی ہوتی ہے، کچھ کام ہوتے لائٹ بند فلاں ہوتے، اور جب چوری کا ہوتا ہے دیکھے لائٹیں چالو، یہ چالو، سو سو دو دو سو وائٹ کے بلب جل رہے ہیں نا، دو دو ہزار وائٹ کے گیزر جل رہے اور فلاں ہو رہے، یہ ہو رہے، عموماً ہوتا ہے، ایک کمپلین ہمیشہ آتی ہے، لوگ یہاں بھی کرتے ہیں کہ جس دن عید رہی بولے یہ لائٹ والے ہماری لائٹ بند کر دیتے، مسلمان محلوں کی لائٹ جاتی ہے نا، ہر کوئی گواہی دیں گا، مسلمان محلوں کی لائٹ عید کے دن کوئی نہیں بند کرتا میرے بھائی، عید کے دن جو ہے ہم اتنا چراتے لائٹ کو کہ تو ہر میٹر کو ایک لوڈ دیا ہوا رہتا، ہر ڈی پی کا ایک لوڈ رہتا، اور وہ لوڈ طے کیا جاتا جو آپ کی میٹر کی ریڈنگ آتی ہے، اتنا چراتے مسلمان، اتنا چراتے کہ وہ لوڈ کم آتا ریڈنگ کا، جس کی وجہ سے وہ دیتے سمجھو ابھی 33 واٹ کا بنا دی انہوں نے کہ 33 کلو واٹ کا لوڈ ہے یہ محلے کے اندر، جبکہ ہوتا ہے واٹ 66 70 100 80، لیکن وہ چوری ہوتا نا، وہ تو میٹر سے نکالتے، اب عید کے دن سب ایک ساتھ پھر نہاتے اور ایک ساتھ موٹریں چلاتے پانی گرم کرتے تو کیا ہوتا، وہ ڈی پی اس لائق نہیں رہتا، وہ رہتا 33 کلو واٹ کا، استعمال ہو رہا 70 کلو واٹ، تو اچانک وہ فیل ہو جاتا، فیوز ہوتا، اس لیے آپ دیکھیے وہ چالو ہو جاتا 10 منٹ بعد، اس لیے کہ وہ آتا فیوز کال سے پھر چالو کر کے جاتا، پھر وہ ڈاؤن ہو جاتا پھر چالو کرتا، تو یہ چوری کی وجہ سے ہوتا، وہ بیچارے ہمارے ساتھ چال بازی چلتے ہوئے الگ بات ہے، لیکن ابھی چوری کی وجہ سے ہوتا ہے، یہ عید کے دن خاموں کا کیوں جھگڑا لیں گے مسلمانوں سے، ان کو بھی چھٹی منانا ہے نا عید کی، یہ چوری کی وجہ سے ہوتا ہے، اتنا چراتے ہیں کہ آفیشیل ریڈنگ کے حساب سے اتنا کلو واٹ صرف جا رہا ہے، جبکہ ان آفیشلی وہ سب چوری ہوتا ہے، تو کیا ہوتا ہے عیدین کے دن پھر جب ہم پانی استعمال کرتے ہو تو ایک سال لائٹیں چلے جاتی ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ چوری ہے، روز قیامت اس کا بدلہ دینا ہے، یہ معاف نہیں ہوتا، پھر یہ مختلف قسم کے اداروں کے ساتھ ہو سکتا ہے، مختلف چیزوں سے، یاد رکھیے شریعت میں حرام ہے، اس لیے کہ آپ سروسز لے رہے ہیں تو اس کا بدلہ آپ کو ان کو دینا پڑے گا۔